यहाँ पे लोकल हुकूमतें ख़त्म हो गई। उन्होंने क्या किया तब से, जब से यहाँ पे गवर्नर राज नाफिज हुआ या लेफ्टिनेंट गवर्नर का राज आजकल चल रहा है? कहाँ है बिजली, कहाँ है पानी, कहाँ है सड़कों की मरम्मत, कहाँ है बाकी चीज़ जिनसे लोगों को फ़ायदा पहुँचता हो? कुछ नहीं है, लोग परेशान। जब मैंने वहाँ पे इक़्तिदार संभाला जी, मतलब सरपंची का, तो वहाँ कुछ नहीं था, एक खाली घर जैसा था। आजकल वहाँ सब कुछ है। मैंने सड़कें बनवाई है, मैंने पानी का मसला ख़त्म किया है। वहाँ पे एक बहुत बड़ी स्कीम हमने बनवाई है तकरीबन 8-10 करोड़ की। वहाँ पे मैंने स्कूल बनाया है। वहाँ पे जो भी स्कूल था, वहाँ एक पुराना 1960-65 में वो स्कूल बना है, अभी तक उसका दर्जा वही है जो उस वक्त का दर्जा था। उसकी दीवारबंदी मैंने तकरीबन 20-25 लाख की कराई। कश्मीर ग्लोबल टाइम्स में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान सुहेल मकबूल। नाजरीन, आप ये बखूबी जानते हैं JNK यूटी में पहली बार DDC इलेक्शन आ रहे हैं। यूं ही डेट्स आ रहे हैं तो लोगों में हलचल चल रही है। इसी के सिलसिले में हम आपको अपडेट करेंगे ब्लॉक सुंबल की, क्योंकि वहाँ भी DDC इलेक्शन होने जा रहा है। इसी सिलसिले में हमारे आज के इस प्रोग्राम में गुलाम नबी अंबार साहब है, जिनको कि पार्टी ने NC पार्टी ने नॉमिनेट किया है। सर, आपको खैर मकदम करते हैं कश्मीर ग्लोबल टाइम्स में। शुक्रिया सर, जो हमारा पहला सवाल है वो ये है कि 5 अगस्त 2019 को 35 दफ़ा 370 को जब मनसूख किया गया तो यूथ परेशान है, आम लोग परेशान हैं, हर कोई तबका परेशान है। आप इलेक्शन क्यों लड़ रहे हैं सर? देखिए, आपने अपने सवाल का जवाब खुद ही दे दिया कि 370-35 से हटने के बाद लोग परेशान हैं। हर सू हर तरफ गम गुस्सा है, लोग परेशान हैं, लोग मुसीबतों में हैं। इसलिए आज का जो ये इलेक्शन है, ये लड़ना लाजिम बन गया। इलेक्शन में कूदना लाजिम बन गया लोगों को, क्योंकि यहाँ पे कश्मीर के अंदर बाहर से कुछ जालिम पार्टियाँ वारिद हो गई हैं। बीजेपी, उन्होंने यहाँ पे जाल बिछाया है। बीजेपी वालों ने, आपको पता है कि बीजेपी वालों ने हमारे अवाम के साथ, जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ क्या किया? 370 को हटा दिया, 35A को हटा दिया। क्यों हटा दिया? अगर उन्हें अवाम का दुख है, अवाम की हमदर्दी है, तो हमें नौकरियां यहाँ दे देते। यहाँ का जो यूथ है परेशान है, पहले ही परेशान है, पिछले 30-35 सालों से परेशानी में मुब्तला है। यहाँ के अवाम को, यहाँ के यूथ को नौकरियाँ दे देते या कुछ पैसा दे देते ताकि वो बिज़नेस कर सकें, लेकिन नहीं। उसके बदले में क्या किया? 370 को हटा दिया। जो हमारा क्या था, गहना था, बिल्कुल ठीक, उसको हटा दिया, लोगों को मज़ीद परेशानियों में डाला। नहीं डालना चाहिए था उन्हें नौकरियाँ देनी चाहिए थी, है ना। पहले वहाँ बाहर की रियासतों में भी उन्होंने वादे किए लोगों से, लेकिन अपने वादे पूरे नहीं किए। यहाँ के लोगों से बहुत सारे वादे किए, नहीं पूरे किए, बल्कि लोगों को उल्टा मुसीबतों में मुब्तला कर दिया। सर, आप इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं सर ब्लॉक सुंबल की। इसमें सर कुल कितने कैंडिडेट हैं सर? मेरे इल्म के मुताबिक, मेरी नॉलेज के मुताबिक तकरीबन 18 उम्मीदवार हैं इसमें जो इलेक्शन DDC इलेक्शन लड़ रहे हैं। सर, वो किन पार्टियों से अभी बिलोंग कर रहे हैं, ताल्लुक़ रखती हैं, और आप किस पार्टी से बिलोंग करते हैं सर? मुख्तलिफ़ पार्टियों से हैं वो, या कुछ इंडिपेंडेंट भी है, प्रॉक्सी भी है। आपको पता है मेरी जो पार्टी है नेशनल कॉन्फ्रेंस है, लेकिन आजकल नेशनल कॉन्फ्रेंस अकेले इलेक्शन नहीं लड़ रही है, PAGD के तहत लड़ रहे हैं। पीपल्स अलायंस ऑफ जो गुफ्कार डिक्लेरेशन है उसके अंडर इलेक्शन लड़ रहे हैं, और मैं भी उसी का एक कैंडिडेट हूँ, एक उसी का कॉन्टेस्टेंट हूँ। ठीक है सर, कुल कितने विलेजेस इसमें आती हैं सर ब्लॉक सुंबल में? मेरे ख्याल से तकरीबन 8-10 गांव आते हैं। कावपुरा आता है, शादीपुरा आता है, रक्षलवत आता है, शिलवत आता है, नजबल आता है, यहाँ अशम का गांव आता है, नन्याडारा आता है। ये सारे गांव इस हलके में पड़ते हैं। सर, जो लोकल आवाम हैं, यूथ हैं, उनको आप क्या मैसेज देंगे सर? अगर आप इस इलेक्शन में कामयाब हो गए सर, लोग क्या उम्मीद रखेंगी? अच्छी उम्मीद करेंगे इंशाअल्लाह रहमान। उनके जो मसाइल है,
ان کی جو پریشانیاں ہیں وہ سنی جائیں گے، ان کے مسائل سنے جائیں گے اور ان کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ الرحمن. ان کی زندگی کو بہتر کرنے کی کوشش کریں گے. یہ جو روزگار کا مسئلہ ہے یوتھ کا، تو انہیں کوشش کریں گے، انگیج کریں گے کہیں نہ کہیں سے، کسی نہ کسی طریقے سے نوکریاں دلانے کی کوشش کریں گے. جتنا ہم سے ہو سکے گا تو کرنے کی کوشش کریں گے. سر کم ان کی زندگی بہتر کرنے کی کوشش کریں گے. سر آپ پہلے بھی سرپنچ رہ چکے ہیں سر. لوگوں نے بھی سر آپ کی تعریف کی ہے، آپ کی کامیں کی تعریف کی ہے کہ بہت سارے کامیں آپ نے کی ہیں. سر کیا کامیں آپ نے کی ہیں؟ آپ ہماری آڈینس کو بتا سکتے ہیں سر؟ دیکھیے، جن لوگوں نے آپ کو میرے بارے میں بتا دیا کہ انہوں نے ہمارے کام کیے ہیں، تو ان لوگوں کا میں شکریہ یہاں پہ ادا کرتا ہوں. بہت سارے کام کیے ہیں. آپ جانتے ہیں میرا گاؤں ایک خالی گھر جیسا تھا. خالی گھر کے اندر کچھ نہیں ہوتا ہے، وہی جیسا ماحول تھا ہمارے گاؤں کا. کچھ نہیں تھا، سڑکیں ویران تھی، بجلی کا نظام درہم برہم تھا، پانی کا مسئلہ پچھلے 20-25-30 سالوں سے چل رہا ہے، وہ مسئلہ تھا. سڑکوں کی حالت خراب تھی. اچھا، ہمارا سکول وہاں پہ بنا ہے، حالانکہ وہ ایک پرانا سکول ہے، 1960-65 میں اس کی سنی بنیاد رکھی گئی ہے، لیکن آج بھی اس کا درجہ ویسا ہی ہے جو درجہ اس وقت مطلب تھا. جو حالت اس وقت تھی آج بھی وہی حالت ہے. ہم نے بہتر کی اس کی حالت کو. ہم نے وہاں پہ اس کی فینسنگ کی ہے، 20-25 لاکھ کی میں نے اس کی فینسنگ کرائی ہے. اور وہاں پہ جو ہینڈی کرافٹ کا ایک پرانا سینٹر تھا، ایک اچھا خاصا سینٹر مرکز تھا، اس کا ایک یونٹ تھا، تو اس کو بدقسمتی سے 90s میں نظر آتش کیا گیا. ہاں، اس کو ہم نے پھر سے، جب میں سرپنچ بنا، اس کو میں نے پھر سے چالو کیا. وہاں پھر سے وہی گہما گہمی لگ گئی جو پہلے تھی. لڑکیوں کو میں نے وہاں پہ پھر سے لگایا، انہیں 700 روپے ماہانہ وہ اجرت کچھ ایسا ہی کچھ مل رہا تھا. تو اپنا گزارا کہیں نہ کہیں طریقے، کسی نہ کسی طریقے سے کرتی تھی، یا کچھ مدد انہیں ملا تھا جب تک وہاں پہ انہوں نے کام کیا. لیکن میرا وقت جب ختم ہو گیا اور اس سینٹر کی، اس مرکز کی، اس یونٹ کی حالت بھی بدل گئی اور وہ آج پھر سے ویرانی میں پڑ گئے، ویران ہی ہے. سر، جو بلاک سنبل کے انڈر یہ ولیجز آتے ہیں، فار ایگزامپل کاکپورہ آتا ہے، شلوت آتا ہے، شادی پورہ، رکشلوت آتا ہے، نزبل، اشم، نانی نارا، جو بھی سر ولیج اس میں آتے ہیں سر، ان یوتھس کو آپ کیا میسیج دیں گے، یا جو عوام ہے ووٹ ڈالنے کی؟ سر دیکھیے، ان کے اپنے مسائل ہیں بیچارے لوگوں کو. ہم کوشش کریں گے ان کے مسائل سنیں گے، ان کی جو پریشانیاں ہیں ان کو دور کرنے کی. البتہ آج انہیں ووٹ ڈالنا ہوگا، آج انہیں ووٹ ہر حال میں ڈالنا ہوگا، کیونکہ یہاں پہ جو پارٹیاں، مختلف پارٹیاں آ گئی ہے، ظالم پارٹیوں نے جب سے یہاں پہ جال بچھانا شروع کر دیا ہے، خاص کر BJP نے، تو لوگوں کے حالات خراب ہو گئے، لوگوں کا روزگار چلا گیا، لوگوں کا روزگار خطرے میں پڑ گیا. ہم انہیں مطلب انشاءاللہ الرحمن کوشش کریں گے، ہمیں ان کو بچانے کی کوشش کریں گے، خوش کرنے کی کوشش کریں گے، انہیں خوشحال رکھنے کی کوشش کریں گے. بس میری ان سے اپیل ہے، میری ان سے میسیج ہے کہ ووٹ ڈالیں اور موقع دیں ہمیں کام کرنے کا، اپنی خدمت کرنے کا. انشاءاللہ الرحمن جو ان کے مسائل ہوں گے وہ سنے جائیں گے، اور جو ان کی پریشانیاں ہوں گے دور کرنے کی کوشش کریں گے. ہم پورا کھرا اترنے کی کوشش کریں گے جتنا ہو سکے ہم سے انشاءاللہ. سر، آخر پر سب یوتھ پریشان ہے اس وقت. جو اگر ہم بلاک سنبل کی بات کریں، اس میں کئی ولیجز آتے ہیں سر، وہاں کے جو یوتھ ہیں وہ بہت پریشانی کا شکار ہیں. سر، ان کو آپ کیا کہیں گے، جو وہاں لوکل یوتھ جو بھی واٹ ایور سر؟ پریشانی اسی وجہ سے ہے کہ حالات خراب ہے. 370 ختم کر دیا گیا، 35 ختم کر دیا گیا. یہاں جب لوکل پارٹیز کی حکومت ہوا کرتی تھی، لوگ خوش ہوتے تھے، کچھ نہ کچھ انہیں ملتا ہی تھا. مگر آج دیکھیے، جب سے گورنر راج یہاں پہ لگ گیا، جب سے لیفٹیننٹ گورنر کا راج یہاں پہ لگ گیا، کیا دیتے ہیں انہوں نے عوام کو کیا دیا؟ پہلے بھی
बहुत सारे वादे किए, लेकिन 4 तकरीबन, एक वो सतपाल साहब, दूसरे मलिक साहब नहीं, वो गिरीश चंद्र साहब, वो मरमुख साहब, अब तीसरा लेफ्टिनेंट गवर्नर है हमारे यहाँ पे काम कर रहा है, वो भी कुछ वादे करेंगे और चले जाएंगे। लोगों को वैसे ही रहने देंगे जैसे पे, मतलब लोग परेशानियों में है ही, लेकिन हम कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह रहमान उन्हें मतलब उनकी परेशानियां दूर करने की कोशिश करेंगे। सर, बात करने के लिए शुक्रिया। नाजरीन, हमारी भी आपसे यही गुजारिश रहेगी, जो कि ब्लॉक संबल के अंडर के विलेज आते हैं, हमारी यही मैसेज रहेगी इस प्रोग्राम के थ्रू कि अपना जो कीमती वोट है वो अच्छी तरीके से इस्तेमाल करे और अपनी कीमती वोट को सोच समझ के कास्ट करे। कहते हैं ना, निसार में तेरी गलियों के ए वतन के जहाँ, चली है रस्म के कोई ना सर उठा के चले, जो कोई चाहने वाला तवाफ को निकले, नज़र चुरा के चली, जिस्मो जान बचा के चली। आज के इस प्रोग्राम में इतना ही।